बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस्लामिक लीडर के मुअज़्ज़ज़ ख़ातीन व हज़रात, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ भी यही है कि अल्लाह करीम आपको खैर व आफ़ियत से रखे। प्यारे दोस्तों, ये एक हकीकत है कि दुश्मन से बचने की फ़िक्र और इसके मकरो फ़रेब से महफूज रहने की कोशिश हर इंसान करता है। एक शख्स को ये मालूम होते ही कि फलां इसका दुश्मन है, वो हर तरह से होशियार होकर इस फिक्र में रहता है कि इसके दुश्मन की तदबीर कभी भी कामयाब ना होने पाए और कभी इसका दाव इस पर ना चलने पाए। यही अक्लमंदी भी है कि इंसान अपने दुश्मन को कमज़ोर समझने की बजाय इससे होशियार रहे। इसलिए मैं आज की ये वीडियो कुछ दोस्तों के कहने पर बना रहा हूं, क्योंकि आजकल के ज़माने में दोस्त कम और दुश्मन ज़्यादा हैं। बल्कि दोस्त तो दूर की बात है, भाई भाई का दुश्मन बना फिरता है। अक्सर लोग छोटी छोटी सी बातों पर दुश्मनी बना लेते हैं और ज़िंदगी भर इसका खमियाजा भुगतते हैं और बाद में पछताते हैं कि काश हमने ऐसा ना किया होता। लेकिन मैं आज आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहा हूं जो छोटा सा वजीफ़ा है, इतना बड़ा नहीं है। अगर आप ये वजीफ़ा कर लेते हैं तो आपका बड़े से बड़ा दुश्मन और सख्त से सख्त और जानलेवा दुश्मन आपसे आकर माफ़ी मांगेगा और आपका बेहतरीन दोस्त बन जाएगा। आपसे बस दरख्वास्त है, हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपकी बेहतर तौर पे रहनुमाई हो सके। और अगर आप इस्लामिक लीडर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो सबसे पहले हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अजीज़ ख़ातीन व हज़रात, जामे तिरमिज़ी में सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने दोस्त से मोहब्बत एक हद तक रखो, शायद कि कल वो तुम्हारा दुश्मन बन जाए, और अपने दुश्मन से दुश्मनी एक हद तक रखो, मुमकिन है कल वो तुम्हारा दोस्त बन जाए। हदीस में मोमिनों को यही सबक दिया जा रहा है कि अपने दोस्तों से अपने ऐसे राज ना कहो कि जब वो तुमसे नाखुश हों तो तुम्हारी इज्जत से खेलने लग जाएं। किसी भी दोस्त की खैर ख्वाही का पता इसी वक्त चलता है जब बाहम इख्तलाफ और नज़ा का मौका सामने आए। वो शख्स अल्लाह की नज़र में इंतहाई नापसंदीदा है जो अपने दोस्त की इज्जत के दर पे हो जाए और इसके एतमाद को ठेस पहुंचाए। भरोसा और एतमाद ना रहे तो दोस्ती दुश्मनी में बदल जाती है। नफरत की बुनियादी वजह एतमाद और भरोसे का टूटना होता है। इसका मुशाहिदा और तजुर्बा हम आए रोज करते हैं। मुद्दतों दोस्ती निभाने वाले इख्तलाफात होने पर एक दूसरे के वो राज उगलने लगते हैं जिनसे इख्तलाफ दुश्मनी में ढल जाता है। लिहाजा इस तरह की दुश्मनी से बचने के लिए 2 रकत नमाज नफल हाजत की पढ़ लें और सलाम के बाद एक तस्बीह या कादिर की पढ़ें। अल्लाह ताला दुश्मन को जलील और रुस्वा फरमा देंगे। अगर हक पर होगा तो इज्जत और शान और शौकत और कुव्वत के अलावा इसे इबादत करने की तौफीक भी मिलेगी। इसका बातिन रोशन हो जाएगा। याद रहे दोस्तों कि वो खुश नसीब है जिसे खैर ख्वाह, मुखलिस और गम गुसार दोस्त मुयस्सर आ जाए, जिसे दुश्मनी के माहौल में ज़ाहिरी और छुपे दुश्मन से वास्ता हो। इसके लिए बड़ी आजमाइश होती है। इसलिए इस्लामी तालीमात रहनुमा हैं कि दोस्ती भी अल्लाह के लिए और दुश्मनी भी अल्लाह के लिए। मयार सिर्फ ज़ात और मफादात ही हों तो नताइज और फल कड़वा होगा। दोस्तों, ये भी याद रहे कि आम तौर पर जब दुश्मन का लफ्ज़ बोला जाता है तो इंसानी दुश्मन की तरफ ज़हन जाता है। हालांकि एक इंसान के 4 दुश्मन होते हैं। इनमें से एक दुश्मन दुनिया है, जिसकी खसूसियत ही ये है कि वो एक इंसान से दोस्त बनकर करीब तो होती है, लेकिन इसकी कुर्बत इंतहाई नापायदार और वफादारी इंतहाई नाकाबिले एतमाद है।
اور عہد شکنی اور مکاری ہی اس کی پہچان ہے۔ قرآن کریم میں اللہ کا ارشاد ہے کہ دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے، انسان کا دوسرا دشمن نفس ہے۔ اس کے بارے میں قرآن میں اللہ کا ارشاد ہے کہ بے شک نفس برائیوں کا حکم دینے والا ہے۔ اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بے شک تمہارا سب سے بڑا دشمن نفس ہے جو تمہارے دونوں پہلو میں ہے، اس لیے ہمیں دشمن نفس سے بھی بچنا چاہیے۔ انسانوں کا تیسرا دشمن شیطان ہے، اور یہ تو ایسا دشمن ہے جس نے انسان کی تخلیق کے ابتدائی عہد سے ہی انسان دشمنی کی قسم کھا رکھی ہے اور ہر طرح سے نقصان پہنچانے کا عہد کر رکھا ہے۔ اس کی دشمنی کو قرآن نے سری دشمنی قرار دیا ہے۔ اللہ کا ارشاد ہے کہ بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے، اس لیے تم اسے دشمن بنا لو۔ وہ اپنی جماعت کو یہ دعوت دیتا ہے کہ وہ جہنمی بن جائیں۔ ایک دوسری آیت میں اللہ کا ارشاد ہے کہ بے شک شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ انسانوں کا چوتھا دشمن انسانی شیطان ہے۔ یہ دشمن در حقیقت جنی شیطان یا باللفظ شیطان دیگر حقیقی شیطان سے زیادہ خطرناک ہے، اس لیے کہ حقیقی شیطان صرف وسوسوں کے ذریعے انسان کو بہکاتا ہے، لیکن انسانی شیطان انسان کا دوست بن کر اسے گمراہی کی جگہ پہنچا دیتا ہے اور ہر وقت اس کے ساتھ رہ کر اس کو برائیوں کا عادی اور خوگر بنا دیتا ہے۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، مومن کے سوا کسی اور کے ساتھ نہ رہو اور تمہارا کھانا صرف متقی کھائے۔ آپ زیادہ سے زیادہ دشمنوں اور برے دوستوں سے بچیں، کیونکہ اپنوں کی جہالت سے فائدہ اٹھانا بھی دشمن کا ایک انتہائی پیچیدہ وار ہو سکتا ہے۔ اصلی دشمن کو پہچاننا زیادہ مشکل نہیں ہے، کیونکہ وہ حق کے مقابلے میں ہوتا ہے، یعنی کہ اگر ہم حق پر ہیں تو وہ ہمارے مقابلے میں ہوگا۔ اس سے ہمیں پتہ چل سکتا ہے کہ ہمارا اصلی دشمن کون ہے۔ ہر انسان اپنے اپنے ماحول میں رہتا ہے، اس کے دوست بھی ہیں اور دشمن بھی اسی ماحول میں موجود ہوتے ہیں۔ یہ انسانی فطرت ہے کہ جہاں دوستی ہو وہاں اندھا اعتماد بھی جنم لیتا ہے، جہاں مخالفت اور دشمنی کا عنصر پیدا ہو جائے وہاں سوچ و فکر منفی اور شک و شبہ حتیٰ کہ انتقام کی آگ بھڑکتی رہتی ہے۔ ہر انسان کا مزاج ہے کہ افراط و تفرید کا شکار ہوتا ہے۔ بسا اوقات دوستی دشمنی کا روپ دھار لیتی ہے اور دشمنی دوستی کا رنگ پکڑ لیتی ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجیے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ جلدی کریں، نیکی میں دیر نہ کریں، شاید آپ کا ایک عمل کسی کی کھوئی ہوئی زندگی واپس لوٹا دے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل اسلامک لیڈر کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو اپنی رائے سے ہمیں کومنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کومنٹس میں آپ ہم تک اپنے سوالات بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔